कादरमंद खेल साहब, जमात तो मुसलसल ये कह रही हमें नहीं पता ये कौन चलाता है, लेकिन आज आप देखिए कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जहां पे फैसल चौधरी जैसे लोग ये ट्वीट्स कर रहे हैं कि हालात को यहां से वापसी की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल अकाउंट DGISPR के वालिद साहब और उनकी शख्सियत को लेके फिर जाती नोयत के हमले कर रहा है। और ये जाती नोयत के हमलों की वजह से ही कल लहजा ऐसा था जो पहले फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के हवाले से किए गए। तो ये दोस्ती है, ये अकीदत है जिसको अंधी अकीदत ये कह रहे हैं, ये पैरवी है या ये दुश्मनी है? देखिए, मैं और फैसल चौधरी साहब आम लोग हैं। एक कारकुन की हैसियत है हमारी पार्टी में। पार्टी के जो जनरल सेक्रेटरी है अकरम राजा साहब, उसने तायद की उस ट्वीट का। जो मुलाकात के बाद खान साहब ने ट्वीट किया उसकी तायद की है। अब सेक्रेटरी जनरल से बड़ा ओहदा तो उस चेयरमैन ही होता है, बल्कि चेयरमैन से भी ताकतवर जो है ना सेक्रेटरी जनरल होता है खत किताबत उन सारी चीजों में। जब वो इसकी हिमायत कर रहे हैं तो पीछे बाकी तो लोग MNA MPA या फैसल चौधरी साहब जैसा मुखलिस कारकुन वो तो फिर पीछे रह जाएंगे ना। मैं कहता हूँ उसने खूबसूरत बात की है कि मुनासिब नहीं था, लेकिन जब सेक्रेटरी जनरल उसको ऑन कर रहे हैं तो फिर आप क्या करेंगे आप? नंबर एक बात, मेरे एक दोस्त है अमेरिका में, PTI का बड़ा जबरदस्त सपोर्टर है। मैंने इसे एक दिन सवाल किया, मैंने कहा ये बताओ कि आप अमेरिका के सदर के खिलाफ कोई सोशल मीडिया पे दे सकते हो? तो उन्होंने कहा कि अमेरिका के सदर तो छोड़ो, आवाम के खिलाफ भी हम नहीं बोल सकते। हाँ, बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी शवाहिद के, बगैर किसी मंतक के आप इस तरह के हमले नहीं कर सकते किसी पे भी, कहीं भी। देखिए, वही ये कोई पहली मर्तबा मामला तो नहीं है। आप मुझे बताओ, मेरी आपके घर वालों के साथ, आपके पार्टी के साथ लाख इख्तलाफ हो सकता है। जिन्होंने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी, शोदा, उनकी यादगारों को जला के राख किया है, वो कौन सी मुहिब वतन है, वो कौन सी मुखलिसी है, वो कौन सी सियासत है? ये तो मुझे समझ में नहीं आया। चाहे वो चागी का सिंबल हो, चाहे MM आलम के जहाज हो, चाहे शोदा की तस्वीरें हो, कोर कमांडर हाउसेज तो वो तो दूसरी तरफ ही है, चाहे वो जना उसको या कोर कमांडर उसको। मैं ये कहूंगा कि इतना अरसा हो चुका है PTI के अंदर। मैं आपको एक पुरानी याद दिला दूं तंजीला, आपकी इतनी उम्र नहीं है तो फैसल चौधरी साहब को याद होगा, जब क्रिकेट में था खान साहब तो उस वक्त ये गाना बना था PTV, बाकी चैनल नहीं था, वो सारी ये कहता था इमरान इमरान कर भैया, ऐसे कोई गाना था। इमरान खान किसी और की बात न कोई कह सकता है न वो सुन सकता है। हम सब में से इतने पुराने सिर्फ कादिर भाई आप हैं। मैं चलो मैं हवाला देता हूँ, कोई बात नहीं है। तो मैं ये कहूंगा कि उस वक्त क्रिकेट में भी वो वन मैन शो था, क्रिकेट में भी वो एक सख्त लफाजादा नहीं करूंगा, उसकी हैसियत थी उनकी। तो मैं ये कहूंगा कि ये शख्स किसी की बात सुनने को तैयार नहीं है। वो कहता है जो मैंने किया है। और सर ये तो होगी ना पुरानी बातें। कादरमंद खेल साहब, ये तो 2 साल से मैं, आप, फैसल साहब, रोकड़ी साहब, ये टीवी पे बैठ के हम रोजाना यही बात कर रहे हैं। अब ये है कि एक बहुत अहम ओहदे पर बैठा हुआ एक शख्स जो अफवाज पाकिस्तान की तर्जुमानी करता है, वो ये कहता है कि हम कन्विंस्ड हैं, रोजे रोशन की तरह यह है कि वो नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा बन चुके हैं। इट्स रेड लाइन। और ये जो सुर्ख लकीर है, अब तो बात इससे बहुत मतलब ये शायद हम जो इमरान खान साहब की शख्सियत, वो सिर्फ अपनी जात के दाई हैं या अपनी जात में ही गुम हैं, ये सारी बातें तो अब बेकार होगी ना। ये तो बड़ी संगीन सूरत हाल नहीं बन गई? कादर से पहले आप बताइए, फिर मैं फैसल साहब के पास एक सवाल लेके जाऊं। तंजीला, मैंने आपको यादगार शोदा बताया, आपको चागी का मुझे सिंबल बताया, आपको MM आलम का जहाज बताया, और आप फील्ड मार्शल के खिलाफ जो उसकी अभी गुफ्तगू या इंडियन चैनल को जो इंटरव्यू थी इनकी बहनों का, ये सारी चीजें, उसके बाद क्या रह जाता है मुझे आप बता दें। उसके बाद रह क्या जाता है आप मुझे बताओ? क्या हिंदुस्तान में इतनी हिम्मत हो सकती है कि पाकिस्तान की शोदा की यादगारों को जला कर दे? क्या हिंदुस्तान में इतनी हिम्मत हो सकती है कि हमारे सिंबल जहाज और चागी की सिंबल को हम जला के राख रखें? हमने बहुत क्या रियासत ने, जैसे राना सनाउल्लाह साहब और बाकी वुज़रा सजेस्ट करते हैं कि हमने बहुत मौके दिए, मुज़ाकरात के लिए रास्ते खुले रखे, ऑप्शंस रखे, लेकिन इमरान खान साहब जो हैं वो इन हमलों की वजह से जो वो बार बार करते रहे हैं पाकिस्तानी अफवाज के सरबराह के हवाले से, और ये कहना कि मैं सिर्फ एक शख्स के खिलाफ हूँ, इसको भी कल DGISPR ने मतलब बिल्कुल एक दो टोक अंदाज में रद्द कर दिया कि आप हमारे सरबराह के बारे में इस तरह की बात करेंगे, उनके जहनी मर्ज के हवाले से बात करेंगे, तो ये तो कोई तरीका नहीं है कि आप कहें कि मैं तो फर्द बायत के खिलाफ हूँ।
حکومت آپ اتحادی ہیں حکومت کے پاس کیا کارڈز ہیں؟ حکومت جو ہے وہ کیا کرے؟ فیصل صاحب نے کہا کہ حکومت جو ہے وہ عمران خان کے بیانیے کا جواب نہیں دے سکتی یا نہیں دے سکی، کامیاب نہیں رہی، اس لیے ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہنا پڑا۔ دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک نااہل حکومت ہے، یہاں تک نااہل ہے کہ ہندوستان کے ساتھ 10 مئی کا جو جنگ تھا اس میں بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر داخلہ کا رول بھی ادا کرے تھے، اطلاعات کا بھی ادا کرے تھے، اور خارجہ کا بھی کرے تھے، اور ڈیفنس کا بھی کرے تھے پوری دنیا میں۔ تو آپ ان کے اتحادی ہیں، اس نااہل نالائق حکومت کے آپ اتحادی ہیں سر مرکز میں؟ چلو جو آپ نے سنا میں اسی پہ قائم ہوں۔ اچھا دوسری بات یہ کریں، یہ جو ہم نے سنا ہے میڈیا کی رپورٹ کے مطابق کہ 40 ارب روپے کا چائنا سے فائر وائل خریدا ہے، تو یہ فائر وائل کس چیز کا، جو ایک خان صاحب کے ٹویٹ کا وہ اندازہ نہیں کر سکتے وہ کہاں سے آپریٹ ہو رہے ہیں۔ ایون کہ ابھی عظما بی بی کی ملاقات کی اگلے دن ٹویٹ ہے، تب بھی پتہ نہیں لگا سکے، یعنی ایک خاتون ملی ہے، ٹویٹ آ گیا، وہ پتہ نہیں لگا سکتی ہے کہاں ہے۔ تو حکومت کی تو بات آپ کو چھوڑی ہے، لیکن سوال یہ ہے، اگر پی ٹی آئی والے کچھ میرے ساتھ ابھی کسی اور چینل میں ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم جو ہے نا فوج کے خلاف نہیں ہے۔ اب وہ خان صاحب نے اپنی ٹویٹ میں یہ کہا کہ جو این ڈی او کورس ہے، نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی، میری پارٹی کا جو لوگ وہاں جائیں گے وہ غدار ہیں، وہ میر جعفر امیر صاحب کریں گے۔ تنزیلہ میں پچھلی اسمبلی میں بڑا مختصر وقت تھا میرے پاس، میں نے بڑا زور لگا، بڑا خواہش کیا کہ یار مجھے اس کورس کرنا چاہیے، میں بھی دیکھوں پاکستان کا ڈیفنس سسٹم کیسے چلتا ہے۔ مجھے داخلہ نہیں مل سکا، مجھے موقع نہیں مل سکا۔ یہاں خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ غدار ہے، میر صادق میر جعفر۔ پاپولر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو باقی تمام لوگ قبول نہیں ہیں اور آپ صرف اپنی ذات کو دیکھنا چاہتے ہیں اقتدار میں، اور آپ کو ہر جھوٹ معاف ہے، آپ کو ہر طرح کا یو ٹرن معاف ہے، آپ کو پوری قوم کو اگر آپ نے کسی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا تو وہ بھی آپ کو معاف کر دیا جائے۔ مطلب اگر فوج کے خلاف نہیں بات کریں گے عمران خان صاحب تو کیا ان کی پاپولرٹی ختم ہو جائے گی؟ اگر ایک لمحے کے لیے مان لیں کہ ہیں وہ پاپولر، بہت پاپولر ہیں۔ تنزیلہ مان لیے کہ وہ پاپولر ہے، آپ مجھے بتاؤ پی ٹی آئی کی کسی بندے سے پوچھو 9 مئی کو آپ نے کیوں کیے، بولا کل الیکشن کراؤ۔ آپ بولیں گے یہ آرمی چیف کے خلاف ٹویٹ کیوں کیے، بولے کل الیکشن کراؤ۔ آپ بولیں گے یار یہ خیبر پختونخوا کیا حل کر دیے، بولے کل الیکشن کراؤ۔ ان کی ہر بات یہی ہے کہ کل الیکشن کراؤ، عمران خان بڑا پاپولر ہے۔ ارے بابا آپ کی پاپولرٹی کو میں اچار ڈالوں گا، کیا کروں گا؟ لوگوں کو روزگار چاہیے، امن و امان چاہیے، ترقیاتی کام چاہیے، تعلیم چاہیے، صحت کے لیے، تعلیم کے لیے، روزگار کے لیے، تو کراچی آتے ہیں۔ یہ 12 سال میں نے صوبے میں کوئی اسپتال بنایا مجھے بتا دیں، کوئی یونیورسٹی بنایا مجھے بتا دیں۔ قادر مندوخیل صاحب کیسے روکا جائے سر؟ بیانیہ ورسز بیانیہ کی لڑائی تو نہیں، یہ تو ساری زندگی چل سکتی ہے، لیکن اس ملک کو ظاہر ہے کچھ آگے بھی لے کے جانا ہے، سیاست کو بھی کچھ مضبوط کرنا ہے۔ دیکھیے روکری صاحب درست فرما رہے ہیں، پچھلے انہوں نے اسمبلی توڑ دی، کیا حاصل کی ہے؟ آج بھی انہوں نے اسٹینڈنگ کمیٹی سے ریزائن کر دیے ہے۔ میں خود پارلیمنٹ کا حصہ رہا ہوں، مجھے پتا ہے اصل کام تو اسٹینڈنگ کمیٹی میں ہوتا ہے، قانون سازی تو اسٹینڈنگ کمیٹی میں ہوتا ہے۔ اسمبلی کے اندر تو کاغذ پاڑے جاتے ہیں، نعرے لگائے جاتے ہیں، یا کوئی تقریر کر لیتے ہیں، اس کی بھی کوئی اسپیکر جو ہے نا وہ پابند نہیں ہے کہ رولنگ دے یا نہ دے۔ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی نے خود اپنے آپ کو اسی کر دیے، اور روکڑی صاحب درست فرما رہے ہیں، کیونکہ ان کے پاس استعفیٰ دینے کے علاوہ کچھ نہیں ہے، کیونکہ خان صاحب اپنے علاوہ کسی اور کو ماننے کو تیار نہیں ہے۔ اور ایگزیکٹ اسی طرح پالیسی ہے جیسے الطاف حسین اپنا کوئی سیکنڈ آدمی چھوڑتا ہی نہیں تھا اپنے پاس، یعنی جو دیکھتا تھا کہ کوئی بندہ جو ہے نا وہ پاپولر ہوتا ہے، الطاف حسین کے بعد دوسرا نمبر اس کو ہٹا دیتے تھے۔ خان صاحب کی ایگزیکٹ کوئی پالیسی ہے، میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ پالیسی خان صاحب ان کی سیاست کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دی گئی۔